रात की गहरी सियाही में लाहौर की गलियां पुरस्कून थीं, मगर होरीन का दिल किसी तूफान की जद में था। वो अपनी छत पर खड़ी चांद को तक रही थी, जैसे वही उसकी अधूरी कहानी का गवाह हो। हवा में हल्की खनकी थी और उसके लंबे स्याह बाल लहराते हुए उसकी कश्मकश का हाल कह रहे थे। हुरीन, एक आम सी मगर दलक्ष लड़की जो अंदर से बेहद हसास थी। इसकी आंखों में हमेशा एक अजीब सी उदासी होती, जैसे किसी नामुकम्मल ख्वाब की परछाइयाँ। वो एक मुसन्नफ़ा थी, कहानियाँ लिखती थी, मगर खुद अपनी कहानी का मरकज़ी किरदार बनने से घबराती थी। मोहब्बत का लफ्ज़ उसके लिए महज एक शराब था, या शायद वो खुद को ये यकीन दिलाना चाहती थी। मगर तकदीर कब किसी के बस में होती है। कॉलेज में उस दिन का सूरज भी आम दिनों जैसा ही था, मगर हुरीन के लिए वो दिन हमेशा के लिए ख़ास बन गया। वो अपनी मखसूस नशस्त पर बैठी नोटिस में मगन थी जब दरवाज़ा खुला और एक ऐसा शख्स अंदर दाखिल हुआ जो आने वाले वक्त में उसकी ज़िंदगी को एक तूफ़ान में बदलने वाला था। सरमद की शख्सियत में एक अजीब कशिश थी। वो नहायत खुदाएतमाद, संजीदा और एक गहरी सोच रखने वाला इंसान था। इसके चेहरे पर सख्ती थी, मगर आंखों में कुछ ऐसा था जो सीधा दिल में उतरता चला जाता था। हुरीन ने एक लम्हे के लिए उसकी तरफ देखा और अगले ही लम्हे नज़र चरा ली, मगर वो नहीं जानती थी कि किस्मत ने उन दोनों की कहानी का पहला बाब लिख दिया था। सरमद की शख्सियत में एक प्रासरारियत थी जो आहिस्ता आहिस्ता हुरीन के दिल में एक बेनाम सा जज्बा पैदा कर रही थी। वो एक बेहतरीन मुकर्रर भी था और उसके अल्फाज सीधे दिल पर असर करते थे। मोहब्बत एक ऐसा राज है जो जब खुलता है तो या तो सब कुछ रोशन हो जाता है या मुकम्मल तारीकी छा जाती है। ये जुमला जब सरमद ने एक तकरीर के दौरान कहा तो हुरीन के दिल में कुछ टूटने और जुड़ने लगा। वो नहीं जानती थी कि वो क्यों हर जगह सरमद की मौजूदगी को महसूस करती है, क्यों वो उसकी हर बात को दिल में बसा रही है। मगर मोहब्बत हमेशा खामोश नहीं रहती, एक इंकिशाफ जो सब कुछ बदल दे। एक दिन हुरीन अपनी किताबों में खोई हुई थी जब एक पुराना खत उसके हाथ लगा जो उसके वालिद के कमरे में एक अलमारी के अंदर रखा था। इस खत पर ज़र्दी माइल स्याही में कुछ अल्फाज दर्ज थे। अगर मोहब्बत को राज में रखना है तो सच्चाई को भी दफन करना होगा, मगर एक दिन सच सामने आता ही है, चाहे हम उसे रोकने की कितनी ही कोशिश करें। ये अल्फाज जैसे उसके दिल में कोई बजली बनकर गिरे। खत के नीचे एक नाम लिखा था, सरमद ज़बीर। ये नाम पढ़कर हुरीन की सांसें रक गईं। ये वही सरमद था जो आज उसकी ज़िंदगी में था, या कोई और सरमद ज़बीर? ये नाम जैसे हुरीन के वजूद में जहर बनकर उतरा। वो खत उसके हाथों में लर्ज रहा था और दिल की धड़कनें काबू से बाहर थीं। ये कैसे मुमकिन है? उसने खुद से सवाल किया। हुरीन ने जल्दी से अलमारी के दूसरे खानों को टटोला, शायद कोई और सबूत मिल जाए। चंद जर्द पड़े कागजात और एक पुरानी डायरी उसके हाथ लगी। जैसे ही उसने पहली ही सत्र पढ़ी, उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। मोहब्बत अगर सच हो तो उसे छिपाया नहीं जा सकता, मगर कुछ मोहब्बतें हमेशा राज ही रहती हैं। ये अल्फाज किसी और के नहीं, बल्कि उसके वालिद ज़बीर हुसैन के लिखे हुए थे। इस इंकिशाफ के बाद हुरीन का दिमाग माजी के दरीचों में भटकने लगा। उसने अपनी माँ से इस बारे में कुछ पूछना चाहा, मगर वो जानती थी कि अगर ये सच था तो उसका सामना इतना आसान नहीं होगा। अगले दिन कॉलेज में सरमद अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठा था जब हुरीन उसके करीब पहुंची। तुम्हारा पूरा नाम क्या है? उसने सख्त लहजे में पूछा। सरमद चौंक गया। सरमद ज़बीर। क्यों? हुरीन ने एक लम्हे के लिए उसकी आंखों में देखा। वो आंखें जो कभी उसे बेहद प्रकशिश लगती थीं, अब सवालिया निशान बन चुकी थीं। तुम्हारे वालिद कौन हैं? सरमद ने गहरा सांस लिया, जैसे कोई पुरानी याद ताज़ा हो गई हो। मेरे वालिद का नाम ज़बीर हुसैन था, मगर वो बरसों पहले हमें छोड़कर जा चुके हैं। ये सुनते ही हुरीन की आंखें नम हो गईं।
اس نے کانپتے لبوں سے پوچھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ وہ کہاں گئے تھے؟ سرمد نے سر ہلایا۔ نہیں، مگر مجھے اتنا یاد ہے کہ وہ کسی اور سے محبت کرتے تھے، مگر میرے دادا نے انہیں زبردستی میری ماں سے شادی کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ پھر ایک دن وہ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ ہم نے انہیں کبھی دوبارہ نہیں دیکھا۔ یہ سن کر حورین کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ یہ حقیقت کہ سرمد اس کا سوتیلا بھائی نکل سکتا ہے اسے اندر تک توڑ گئی۔ رات کے اندھیرے میں حورین اپنی ماں کے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ پرانی تصویریں دیکھ رہی تھی۔ جب حورین نے ان کے ہاتھ سے ایک تصویر لے لی، اس تصویر میں ایک نوجوان مرد کھڑا تھا، زبیر حسین۔ یہ ابو کی جوانی کی تصویر ہے نا؟ اس کی ماں نے آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ہاں، حورین کی ہمت جواب دینے لگی، مگر اس نے ہمت جمع کر کے کہا، کیا ابو نے کبھی کسی اور سے محبت کی تھی؟ اس کے ماں کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ یہ سوال تم کیوں کر رہی ہو؟ کیونکہ میں نے ایک خط دیکھا ہے، اور اس میں جس کا نام لکھا ہے وہی نام میری زندگی میں بھی ہے، سرمد زبیر۔ یہ سن کر اس کی ماں کی آنکھیں شدت سے برسنے لگیں۔ وہ چند لمحے خاموش رہیں، پھر بولے، ہاں، تمہارے ابو کسی اور سے محبت کرتے تھے، مگر وہ لڑکی ان کی قسمت میں نہیں تھی۔ کون تھی وہ؟ حورین کی آواز کانپ رہی تھی۔ اس کا نام فریحہ تھا، وہ سرمد کی ماں تھی۔ یہ الفاظ حورین کے وجود میں جیسے زہر بن کر پھیل۔ حورین کا دل چیخ اٹھا۔ اس کا سب سے بڑا خوف حقیقت بن چکا تھا۔ سرمد اس کا سوتیلا بھائی تھا۔ جس شخص سے وہ محبت کرنے لگی تھی وہی اس کی زندگی کا وہ حصہ تھا جس کے بارے میں اسے کبھی معلوم نہیں تھا۔ کیا محبت کے اس تعلق کا اب کوئی وجود باقی رہا، یا یہ صرف ایک تلخ حقیقت تھی جسے وہ جتنا بھی جھٹلاتی وہ اس کی زندگی کا حصہ بن چکی تھی؟ رات کی سیاہی حورین کے دل کی کیفیت کو مزید گہرا کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھیں، اور ہاتھوں میں وہی زرد پڑا خط تھا جس نے اس کی دنیا ہی بدل دی تھی۔ محبت یا ایک المیہ؟ اگلے دن کالج میں سرمد حورین کی منتظر تھا، مگر وہ آئی نہیں۔ گھنٹوں بعد جب وہ ہاسٹل کے باہر کھڑا تھا تب حورین آئی، مگر وہ وہی حورین نہیں تھی جس کی آنکھوں میں محبت کے خواب ہوا کرتے تھے۔ ہمیں بات کرنی ہوگی، حورین نے خشک لہجے میں کہا۔ میں کب سے انتظار کر رہا ہوں۔ حورین، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ سرمد کے چہرے پر الجھن تھی۔ حورین نے نظر چرائی۔ ہم مزید نہیں مل سکتے سرمد۔ سرمد کی آنکھوں میں حیرانی تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ حورین نے گہری سانس لی، آنکھیں بند کی اور بولی، کیونکہ تم میرے سوتیلے بھائی ہو۔ حقیقت جو ناقابل برداشت تھی۔ سرمد کا چہرہ جیسے پتھر کا ہو گیا۔ یہ جھوٹ ہے، یہ سچ ہے سرمد، ہمارے والد ایک ہی ہیں، زبیر حسین ہمارے والد تھے۔ سرمد پیچھے ہٹا، جیسے زمین اس کے پیروں تلے سے نکل گئی ہو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حورین کے آنسو بہنے لگے۔ مجھے نہیں معلوم، مگر یہ حقیقت ہے۔ ہمارے درمیان جو تھا وہ اب نہیں رہ سکتا۔ سرمد نے دیوار کا سہارا لیا۔ اسے ایسا لگا جیسے کسی نے اس کی سانسیں کھینچ لی ہوں۔ میں تمہیں ایسے جانے نہیں دے سکتا حورین، مگر ہمیں جانا ہوگا۔ حورین کی آواز ٹوٹ چکی تھی۔ اس دن کے بعد حورین نے کالج چھوڑ دیا۔ وہ ایک اور شہر چلی گئی، مگر دل وہیں لاہور میں سرمد کے پاس چھوڑ آئی۔ سرمد نے لاکھ کوشش کی کہ اسے ڈھونڈ لے، مگر وہ جانتا تھا کہ کچھ رشتے قسمت بناتی ہے اور کچھ قسمت ہی چھین لیتی ہے۔ سالوں بعد، 5 سال بعد، لاہور کی ایک کافی شاپ میں ایک لڑکی بیٹھی تھی۔ وہی گہری آنکھیں، وہی چہرہ، مگر اب آنکھوں میں وہ اداسی نہیں تھی۔ دروازہ کھلا اور ایک شناسا چہرہ اندر داخل ہوا۔ حورین اور سرمد نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ایک پل کے لیے وقت جیسے رک گیا، مگر اس بار وہ مسکرائے اور آگے بڑھ کر ہاتھ ملایا۔ محبت ہمیشہ پاس نہیں رہتی، مگر وہ کبھی مرتی بھی نہیں۔